ख्वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हालात हाजरा। नाज़रीन, कोविड प्रिकॉशंस की इस सीरीज़ का एक और एपिसोड लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप जानते हैं कि कोविड की सूरत हाल तशवीशनाक बनी हुई है। हर रोज़ कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं और सबके लिए एहतियात बहुत लाजमी है। नाज़रीन, आज के इस हालात हाजरा प्रोग्राम में कोविड की सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर वसीम इकबाल, असिस्टेंट प्रोफेसर पीडियाट्रिक्स, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला। डॉक्टर साहब, खुश आमदीद है आपका। अस्सलाम वालेकुम मंजूर साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे मौका दिया दूरदर्शन पे आने का और अपने नाजरीन से बात करने का। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगा कि आज के दिन में कश्मीर में कोविड की सूरत हाल कैसी है? मंजूर साहब, जैसे आप देख रहे होंगे कि पिछले एक महीने से कोविड के केसों में इजाफा हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो रहा है और हम ये देख रहे हैं कि हर रोज़ कोविड के केसेस इनफैक्ट मल्टीप्लाई हो रहे हैं जी। और ये हम देख रहे हैं एडल्ट्स में भी हो रहा है और ऐसा केस बच्चों में भी हो रहा है। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, इसकी वजह यह हो सकती है क्या कि लोग कोविड जो प्रोटोकॉल है उस पर अमल नहीं कर रहे हैं? शायद यही वजह हो सकती है। बिल्कुल, ये भी एक वजह है कि लोग अब थोड़ा बहुत लीनियंट हो गए थे इस मुतल्लिक कि कोविड सोचा लोगों ने ख़त्म हो गया है जी। और दूसरी वजह ये भी है कि ये जो एक वायरस होता है इसका ये एपिडेमिक साइकिल ऐसा ही होता है कि ये वेव्स में आता है, इसकी अच्छा। अलग अलग लहरें आती हैं, तो ये उसी का एक पार्ट है कि अब ये तीसरी लहर शुरू हो गई है। जी। आप क्या चाहते हैं कि लोग इससे बचने के लिए क्या क्या करें, किस तरह से अपने आपको डालें और किस तरह से वो रहना शुरू कर दें? बिल्कुल, जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं, जैसा कि वक्तन फ़वक्तन हेल्थ महकमा सेहत है या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर गाइडलाइंस इजरा करती हैं कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स क्या हैं, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर क्या होना चाहिए। अगर हम उसे सख्ती से अमल करें तो इंशाल्लाह ये देखा जाएगा कि कोविड इतना खतरनाक, इतना सीवियरिटी से नहीं फैलेगा और अगर केसेस हुए भी वो इतने सीवियर होंगे भी नहीं। डॉक्टर साहब, आप बारामूला से हैं और बारामूला जीएमसी के साथ वाबस्ता हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर हैं पीडियाट्रिक्स में। आप बारामूला डिस्ट्रिक्ट में कोविड की सूरत हाल को कैसे मैनेज कर रहे हैं? देखिए, जहाँ तक बारामूला ज़िले का सवाल है तो वहाँ पर हमारा इदारा जो है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला, तो चूँकि मैं उसके साथ मुंसलिक हूँ, वहाँ पर हमने बिल्कुल कोविड के लिए एक अलग जगह ये रखी है, मुश्कस रखी हुई है जी। हमारा वहाँ पे जब पहली लहर शुरू हुई थी हमने कुछ करके एडमिनिस्ट्रेशन से हेल्प लेके दूसरी जगह पे कोविड आइसोलेशन सेंटर बनाया था, कोविड फैसिलिटी तैयार की थी। लेकिन इस वक्त जो मैं कहूँगा कि हमारे इहाते में ही सेपरेट फैसिलिटी अवेलेबल है लोगों के लिए। हमने बिल्कुल बेड्स आइसोलेट किए हुए हैं जहां पर ये हमने फैसिलिटी रखी हुई है कि वहां पर एडल्ट्स का भी और बच्चों का भी इलाज हो और वो बिल्कुल जो जनरल पेशेंट पॉपुलेशन है उससे अलग है। डॉक्टर साहब, क्या आपकी कोई एडिशनल फैसिलिटीज आपने क्रिएट की या जो पहले अपने फैसिलिटीज बनाई थी, चाहे जितने भी बेड्स आपने मुकर्रर की थी या स्पेस जो आपने मुकर्रर की थी, इसके लिए आपकी बार कोई एडिशनल स्पेस आपने इसके लिए रखी या बेड्स की तादाद बढ़ाई? बिल्कुल, चूंकि मंजूर साहब पहले जो पहली वेव शुरू हुई थी हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, चूंकि ये जो मेडिकल कॉलेज है ये हुआ है, हमने टेक ओवर हुआ है अर्स्टवाइल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बारामूला से। वहां पर जो एग्जिस्टिंग फैसिलिटी थी कोविड को केटर करने के लिए वो काफ़ी कम थी जी। तो उस वक्त हमने ज़िला इंतज़ामिया से भी मदद लेकर जो हमने इंडोर स्टेडियम बारामूला में है तो उसको कन्वर्ट किया हुआ था एज कोविड केयर सेंटर फर्स्ट वेव में। इनफैक्ट उसका हमने इस्तेमाल दूसरी वेव में भी किया जी। तो जब तक ये पहली और दूसरी वेव थी उतनी देर में हम अपना हॉस्पिटल में अपने हस्पताल के इहाते के अंदर हमने नया इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जिसमें कि डीआरडीओ ने भी हमारी हेल्प की। वहां पर हमारे पास एडिशनल 100 बेड्स की फैसिलिटी हमने रखी हुई है जिसमें हम बोथ एडल्ट्स एज वेल एज पीडियाट्रिक पेशेंट्स का केयर कर सकते हैं। इन 100 बेड्स में से हमने 20 बेड्स एज आईसीयू बेड्स मशकूस रखे हुए हैं, अगर ज़रूरत पड़े इंशाल्लाह हम वो भी इस्तेमाल करेंगे। ऑक्सीजन फैसिलिटी आपके पास एनफ है? जो लास्ट टाइम पहली वेव के दौरान ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो गई थी या वेंटिलेटर्स की प्रॉब्लम हो गई थी, उस मामले में आप सेल्फ सफिशिएंट है अभी वहाँ जीएमसी में? बिल्कुल मंजूर साहब, इस लिहाज में तो ऑक्सीजन जो हमारे पास पहले था तो जब एग्जिस्टिंग फैसिलिटी थी हमारे पास सिर्फ 350 लीटर पर मिनट
ऑक्सीजन जनरेशन कैपेसिटी थी, जो कि अब बढ़कर 4000 से जायद हो गई है, 4000 लीटर पर मिनट, जो कि हमने बोथ हॉस्पिटल में और जो हमारा कोविड केयर एरिया है वहां पर रखी हुई है। और इस हिसाब से मैं शुक्रगुजार हूं गवर्नमेंट का भी और जिला इंतजामिया का भी, और खासकर नेशनल हेल्थ मिशन का, जिन्होंने इसमें काफी भरपूर मदद की हमारी। हाई फ्लो ऑक्सीजन है ये? बिल्कुल हाई फ्लो ऑक्सीजन है। डॉक्टर साहब, हॉस्पिटल एडमिशंस के बारे में आजकल सूरत हाल क्या है? क्या आजकल एडमिशंस हो रहे हैं या लोगों को आप कोशिश करते हैं कि वो होम आइसोलेशन में रहें? मंजूर साहब, इस वेव के बारे में आपको ये बताना चाहूंगा कि चूंकि केसेस बढ़ रहे हैं जी, लेकिन खुशकिस्मती ये है कि केसेस उतने सीवियर नहीं आ रहे जितना हमने कि दूसरी वेव में देखा था। अच्छा। तो पहली और दूसरी वेव में ये देखा गया कि ये जो कोरोना वायरस है ये जल्दी लंग्स को इन्फेक्ट करता था, और केसेस जब हमारे पास आते थे ऑलरेडी उनको निमोनिया डेवलप हो चुका होता था। लेकिन जो ये वाली तीसरी लहर है, इसमें हमने ये चीज देखी है कि लोगों में पॉजिटिविटी रेट बढ़ गई है, लेकिन फॉर्चुनेटली सिवियरिटी उतनी ज्यादा नहीं है। अगर आज की बात मैं करूं तो अभी हमारे कोविड केयर फैसिलिटी में 15 पेशेंट एडमिटेड हैं जिनको डिफरेंट डिग्रीज ऑफ इन्फेक्शन है कोविड के रिलेटेड। तो उसमें सिर्फ हमने 2 बच्चे एडमिट किए हैं, और उनमें भी एक बच्चा ऐसा है कि जो सर्जिकल कंडीशन के लिए एडमिट हुआ था, इंसिडेंटली उसका कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया। तो इस हिसाब से मैं कहूंगा कि केसेस तो बढ़ रहे हैं, लेकिन फॉर्चुनेटली सिवियरिटी उतनी नहीं है। डॉक्टर साहब, ये ओमिक्रॉन के बारे में कहा जाता है कि ओमिक्रॉन के जो इन्फेक्टेड लोग होते हैं उनमें ज्यादा सिवियरिटी नहीं होती, उनका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्वॉल्व रहता है। कोविड में वो नहीं रहता, कोविड में लंग्स इन्वॉल्व रहते थे। अब जो आप इस वक्त फरमा रहे हैं कि इतनी सिवियरिटी नहीं होती, तो को हम मान के चलें कि ये ओमिक्रॉन का ही इन्फेक्शन है? ये कहना सही भी होगा और गलत भी होगा। जब तक हमारे पास पूरा एविडेंस नहीं आता कि ये पूरा ओमिक्रॉन वेरिएंट ही है, तब तक कहना। ओमिक्रॉन के लिए आपको जीनोम सीक्वेंसिंग करनी है? बिल्कुल, उसके लिए जो अभी यहाँ फैसिलिटी नहीं है। हाँ, वो हम सैंपल्स आईसीएमआर के पास भेजते हैं, तो वहीं से हमें रिपोर्ट्स आती हैं। चूंकि यहाँ पर हमने देखा कि ओमिक्रॉन के कुछ केसेस देखे गए, तो अब ये कहना नहीं होगा मुनासिब, कबल वक्त होगा कि ओमिक्रॉन ही है कि कुछ और वेरिएंट है। डॉक्टर साहब, आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, यू आर अ पीडियाट्रिशियन। बच्चों में कोविड की सूरत हाल आपने कैसी देखी है, या आप कैसे मैनेज करते हैं बच्चों को? बिल्कुल मंजूर साहब, जैसे हमने देखा पहली और दूसरी वेव में, हमने देखा कि बच्चे फॉर्चुनेटली ज्यादा मुतासर नहीं हुए जी। उसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, बहुत सारी तहकीक की गई इस ये क्यों है ऐसा कि एडल्ट्स में बहुत निमोनिया हो रहा है लेकिन बच्चों में ऐसा हो नहीं रहा है। पहली वेव में कहा गया ना कि ओल्डर लोग ज्यादा होंगे जो बिल्कुल बिल्कुल। तो जब पहली वेव आई तो उस वक्त ओल्डर पीपल पॉपुलेशन हुई इन्वॉल्व। इनफैक्ट सेकंड वेव में ऐसा देखा गया कि थोड़ा मिडिल एज लोग इन्वॉल्व हुए, तो उसी को प्रोजेक्ट करके ऐसा सोचा गया कि तीसरी वेव में बच्चों का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होगा। और ये भी एक वजह है कि बच्चों को चूंकि अभी वैक्सीन नहीं मिला है, तो वो भी एक वजह हो सकती थी कि उनको इन्फेक्टिविटी उनको इन्फेक्शन ज्यादा हो। लेकिन जैसा कि हमने पहली वेव में भी देखा, दूसरी वेव में भी देखा, जो बच्चे कोविड पॉजिटिव भी आते थे फॉर्चुनेटली वो बीमार नहीं हुए। हमने बहुत कम पेशेंट्स एडमिट किए एज एक्टिव कोविड। बट एक और चीज हमने देखी कि जिन बच्चों को कोविड ऑलरेडी हो चुका था, तो कोविड के बाद हमने एक नई डिजीज का देखा कि नई डिजीज मैनिफेस्टेशन उन बच्चों में आने लगी। उनको काफी तेज बुखार आने लगा, उनको ऐसे रैशेज आने लगे जिस्म पे, आंखें सुर्ख होने लगी, और उनको जी काफी कार्डियक डिसफंक्शन होने लगा। एक तो ये हुआ था कि फ्लोरान उसको कहा गया, उसका हमने पहले देखा गया कि मिस्सी उसका नाम पड़ा था, मल्टी सिस्टम इन्फ्लेमेटरी सिंड्रोम ऑफ चाइल्डहुड। वो कोविड से ही रिलेटेड था। हमने पहली और दूसरी वेव में देखा कि बच्चों में कोविड इस तरह मुतासिर करता था, डायरेक्टली उनको लंग इन्फेक्शन नहीं होता था ज्यादा, लेकिन उनको मिस्सी ज्यादा होता था। इसलिए इस वक्त भी हम उस चीज के लिए तैयार हैं कि हम ये सोच के चलते हैं कि डायरेक्ट कोविड इन्फेक्शन ज्यादा नहीं हो रहा है बच्चों को, लेकिन हम तैयार हैं कि उनको जो पोस्ट कोविड इफेक्ट्स हो सकते हैं उनके लिए हमें तैयार रहना है। डॉक्टर साहब, जो ये पहली वेव हुई थी उस वक्त जितनी भी दुनिया में मॉर्टेलिटीज हुई, टोटल मॉर्टेलिटीज, एक रिसर्च पेपर में ये लिखा गया है कि काफी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है ये उस रिसर्च पेपर की, कि 1% चाइल्ड मॉर्टेलिटी हुई जो टोटल फैटेलिटीज हुई थी। इसका मतलब है कि पहली वेव में बच्चों पर असर नहीं हुआ। अब इसकी वजह क्या हो सकती है? क्या उनमें
قوت مدافعت اندر اتنی زیادہ ہے، کیا ان میں اندر امیونٹی جسے کہتے ہیں وہ اتنی زیادہ تھی کہ ان پر اثر نہیں ہوا، یا کچھ اور وجہ ہو سکتی ہے؟ یو آر دی بیسٹ جج. بالکل منظور صاحب، یہ بالکل دلچسپ سوال ہے ایک. تو اس میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو بچوں کی امیونٹی ہوتی ہے، ان کا جو قوت مدافع ہوتا ہے وہ ابھی ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے. اچھا. اور جب یہ بچہ چھوٹا ہو، 2 سال سے کم بچہ ہو، تو ان میں اتنی امیونٹی نہیں ہوتی وہ کہ انفیکشن سے لڑ پائیں. لیکن ڈیزیزز میں یا وائرل انفیکشنز ہوں یا کوئی بھی بیماری ایسے لاحق جو ہو جائے، تو اس میں ایسا دیکھا گیا، ایک تو ڈائریکٹ سائٹوٹاکسک ایفیکٹ اس کو بولتے ہیں ہم، کہ جو ڈائریکٹلی وائرس سے ہوتا ہے یا جراثیم سے ہوتا ہے، ایک تو اس سے نقصان پہنچتا ہے جی. اور دوسرا نقصان پہنچتا ہے اس چیز سے کہ جو باڈی اسے لڑتی ہے، جس کو امیونٹی ہم بولتے ہیں، امیونولوجیکل ریسپانس. تو چونکہ بچوں کی امیونٹی اتنی بڑی نہیں ہے تو ان کا اسٹرانگ امیونولوجیکل ریسپانس نہیں ہوتا. جی. تو اس لیے یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ بچوں میں اتنا سیویئر انفیکشن نہیں دیکھا گیا. جی. تو جیسے کہ ایڈلٹس میں دیکھا گیا، پہلی اور دوسری وے میں ان کو آتا تھا ایک سائٹوکائن سٹارم جس کو کہتے ہیں. آپ ایسا سوچ لیں کہ کہیں جنگ چل رہی ہے تو وہاں پہ کولیٹرل ڈیمیج جس کو بولتے ہیں، جی. وہ ہو جاتا ہے. تو ایڈلٹس میں وہ دیکھا گیا کہ وہ باعث ان کا بنا، ان کی موت کا وجہ وہ ہوتی تھی سائٹوکائن سٹارم. لیکن بچوں میں ایسا نہیں دیکھا گیا. حالانکہ مسی جس کو میں کہہ رہا ہوں، ملٹی سسٹم انفلیمیٹری سنڈروم آف چائلڈہڈ، اس میں یہ سائٹوکائن سٹارم آتا ہے، لیکن وہ کووڈ کے بعد آتا ہے اور بہت کم فیصد میں یہ دیکھا گیا. ڈاکٹر صاحب، اگر کوئی شخص ایسمپٹومیٹک ہو، کیا نہیں بھی کنٹیجس، کیا وہ پھیلا سکتا ہے؟ بالکل. اس میں ایسا سوچ کے چلنا ہے کہ اگر کوئی ایسمپٹومیٹک ہو، اس کا مطلب ہے اس کو پتہ بھی نہیں ہے مجھے انفیکشن ہے. جی. اور وائرس آلریڈی اس کے جسم میں داخل ہو چکا ہے. جی. جب وائرس اس کے جسم میں داخل ہو چکا ہے اور وائرس ملٹیپلائی بھی کر رہا ہے، جی. لیکن اس میں وہ سمٹم نہیں آئے ہوئے ہیں اس بیماری کے، جی. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ وائرس ایک قسم کا وہ کیریئر بن جاتا ہے آدمی، تو وہ شیڈ کر سکتا ہے وائرس. تو اس میں لازمی بنتا ہے کہ ہم جو یہ ہمارے کووڈ اپروپریٹ بیہیویئر ہیں وہ فالو کریں اور ایسا مان کے چلے کہ ہر کوئی انفیکٹڈ ہے اور ان سے بچنا ہے. جی. ڈاکٹر، یہ جو انفینٹس ہوتے ہیں، خاص طور سے بالکل نوزائیدہ بچے یا 1 سال کے یا 2 سال کے، ان میں ابھی اتنی سوجھ بوجھ نہیں ہوتی کہ وہ اپنی جو اگر کوئی پرابلم ہو وہ اس کو ایکسپریس کر سکیں اگر کوئی ایلمنٹ ہو. تو ایسی سچویشن میں آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں ان پیشنٹس کے ساتھ، ان بچوں کے ساتھ جو ابھی بالکل نابالغ ہیں؟ دیکھیے منظور صاحب، یہ اچھا سوال ہے، چونکہ بچوں کا بالکل میری اسپیشلٹی ہے. تو اس میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ بچوں میں جو سمٹمز آتے ہیں کووڈ میں، تو وہ کوئی بھی فلو جیسی فلو لائک النس ہے یا وائرل النس ہے، اس میں جو سمٹمز آتے ہیں ویسے ہی ہیں. جیسے بچے کو بخار آئے گا، بچے کی ناک بہنے لگے گی، یا اگر اس سے تھوڑی زیادہ سیویرٹی ہوئی اس کو کھانسی بھی ہو سکتی ہے یا نیمونیا بھی ہو سکتا ہے. تو یہ سارے سمٹمز جو ہیں یہ ماں پہچان لیتی ہے. اچھا. تو ماں ہی بتاتی ہے، گھر کے جو کیئر ٹیکر ہے وہی بتاتی ہے کہ سمٹمز کیا ہیں بچے کو. جی. اور اگر اکثر اس وجہ سے ہمارے پاس لایا جاتا ہے بچوں کو کہ ڈاکٹر صاحب بخار آیا ہوا ہے یا ڈاکٹر صاحب زکام بہ رہا ہے. ایک اور چیز جس میں ماں کو خیال رکھنا چاہیے کہ بچوں میں یہ سمٹمز بھی آ سکتے ہیں، جس کو کہتے ہیں ایک تو ہوتی ہے ایکسیسو اریٹیبلٹی، بچہ کافی رو رہا ہے. جی. دوسرا بچہ دودھ نہیں پی رہا ہے پراپرلی. تیسرا الٹیاں آ رہی ہیں، کافی دودھ ہضم نہیں ہو رہا ہے، یا ڈائریا بھی ہو سکتا ہے اس میں. تو یہ چیزیں بھی ماں کو دھیان رکھنا ہے کہ یہ بھی کووڈ کے سمٹمز ہو سکتے ہیں. آپ مان لیجیے اگر آپ بچہ انفیکٹڈ ہوا، وہ ماں کے ساتھ اس کا ایک کانٹیکٹ ہے، کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ مدر ول گیٹ انفیکٹڈ؟ بالکل. یہ تو کہنا، ہم ایز پیڈیاٹریشنز یہ سوچ کے چلتے ہیں کہ مدر اور بچہ ایک یونٹ ہے، ٹھیک ہے. تو ان کو الگ رکھنا ایکسیپٹ فار سرٹن اسپیشل سرکمسٹانسز جائز نہیں ہے. جی. اب یہ ہماری سچویشن میں آپ کو اس طرح بتانا چاہوں گا کہ کوئی پریگننٹ لیڈی اگر پازیٹیو آئے، جی، تو ابھی ان کی ڈیلیوری ہونی ہے، تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ بچے کے ساتھ کیا کریں. جی. تو اس میں ایسی گائیڈ لائنز ہیں کہ اگر ماں پازیٹیو آئی ہوئی ہے تو ڈیلیوری میں جو پریکاشن اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز ہیں تو وہ لیے جائیں. بچے کا امیڈیٹلی ٹیسٹ بھی کیا جاتا ہے کووڈ کا. جی. اگر 48 سے 72 گھنٹے تک اس کا پازیٹیو ٹیسٹ آتا ہے
تو ہم کہتے ہیں کہ اس کا ورٹیکل ٹرانسمیشن ہوا ہے، کہ مطلب اس کو ماں کے بطن میں ہی یہ انفیکشن ہوا ہے. ایسے کیسز ہوئے ہیں کچھ رپورٹ؟ بہت کم ہوئے ہیں. اچھا. ایسا اس پہ کافی تحقیق ہوئی ہے ابھی تک، اور ابھی تک ایسا دیکھا گیا ہے کہ جس کو ہم ورٹیکل ٹرانسمیشن کہتے ہیں وہ صرف 2 سے 3% رہا. اچھا. باقی جتنا بھی انفیکشنز نیونیٹس میں رہا یا چھوٹے نوزائیدہ بچوں میں رہا، ان میں یہ دیکھا گیا کہ ڈیورنگ ڈیلیوری یا آفٹر ڈیلیوری ان کو انفیکشن ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب، آج کل ویکسینیشن جو بچوں کی شروع ہو گئی ہے، اگر گرس مز کس کووڈ گومت چھو تم سند روزنک انتظام کریو الگ کمرس مز تو تمس نش گھن وز ما مشرو زہ تہ ماسک لگت گھن. یمن بانن منز تس چائے تو بت دیو تم گھن وار پٹ چھلن. نیبر پہ مل انمت دود سبزی کھین چن چیز گھن اصل پٹ چھلن. یوتام ضروری آسہ توتان مہ نیرو گر نیبر. بچن تو بزرگن ہند تھو خیال. کووڈ گھن کس صورتس مز مہ انو پنس دماغس مز ناکار خیالات. جان پٹ وقت صرف کرنے باپت پریو کتاب یا وچھو ٹی وی یا انٹرنیٹس پہ جان پروگرام. گرس مز الگ روزنک مطلب گو نا کہ تہ چھو سارنی نش جدا روزن. یہ چھو گر بچن ہند فرض کہ مریضس دن کن زون محسوس کرنا تو تمس ست روزن کت بات کران. ایمرجنسی مز ہیو ڈاکٹرس مشور ضرور. تھرمومیٹر ست گژھِ پننہِ شریرک تاف تو آکسی میٹر ست گژھِ آکسیجن لیول چیک کرون روزن. ایمبولینس سروس رابطہ کرنے خطر کریو 108 نمبرس پہ ڈائل. ڈاکٹری مشورہ خطر ہیکیو تُہۍ eSanjeevani.opd.in پہ پنن پان رجسٹر کرت تو ٹوکن حاصل کرت. کن تہ قسمچ زانکاری حاصل کرنے باپت کریو سینٹرلائزڈ ہیلتھ لائن نمبر 104 ڈائل. جاری کرن وول نیشنل ہیلتھ مشن J&K. اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راستہ ہے آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا امول دودھ پیتا ہے انڈیا. 15 سے 18 سال تک کے بچوں کے لیے اب جو یہ ویکسین ہے بچوں کے لیے یہ کافی ڈیلیڈ، تقریباً 2 سال کے بعد ہی تقریباً ہوا. بالکل 1 سال کے بعد بالکل ایک سال ہو گیا نا ویکسینیشن شروع ہوئے. تو 1 سال کے بعد بچوں کی باری اب آ گئی. کیا ہم یہ مان لیں کہ بچوں کا یہ جو ویکسینیشن اٹس اے مائلڈر ڈوز؟ ایسا کہنا بھی صحیح نہیں ہوگا منظور صاحب، چونکہ جب کوئی بھی نیا ویکسین بنایا جاتا ہے، یہ ویکسین جو ہے ہمارے پاس یہ بالکل نیا ویکسین ہے کووڈ ویکسین. تو ویکسین کوئی بھی نیا ویکسین اس میں کم سے کم 8 سے 10 سال لگتے ہیں اس کی تحقیق میں اور اس کے اپروول میں. تو حالانکہ کووڈ جب شروع ہوا تو اس وقت کوئی ویکسین اویلیبل نہیں تھا. اس ویکسین کو ایمرجنسی بیسس پہ بنایا گیا اور اس کو USFDA نے ایمرجنسی اپروول دیا. بالکل اس ٹائم پہ دیا گیا. تو جب کہ لوگوں میں ویکسین لگ گیا اس ٹائم پہ، آپ ایسا سوچ سکتے ہیں کہ وہ فیز 3 ٹرائل ہی تھی اس ٹائم پہ جب ویکسین دیا گیا. فیز 3 ٹرائل میں ایسا دیکھا جاتا ہے کہ لانگ جو کافی بڑا پاپولیشن ہے اس میں دیکھا جاتا ہے کہ کوئی ایسے سائیڈ ایفیکٹس تو نہیں آئے جو نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ ویکسین جو کووڈ کا یہ بالکل سیف تھا. ایڈلٹس میں جتنوں میں بھی لگا بالکل سیف تھا، کوئی ایسی کمپلیکیشن نہیں ہوئی. بالکل کم فیصد رہا ان کا، اور بالکل کم ایسا کہہ رہا ہوں میں کہ بالکل سیف تھا. تو اس حساب سے اب ہم نے اس کو ایکسٹراپولیٹ کیا کہ اب بچوں میں دے سکتے ہیں. تو اس میں یہ نہیں ہے، ڈوز تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ ریسرچرز نے بنایا ہوتا ہے ڈوز تو، لیکن ڈوز ڈفرینٹ نہیں ہے. مائلڈر ڈوز نہیں ہے، سیم ڈوز ہے. لیکن سیفٹی کا اب ہم ایشورڈ ہیں کہ اس کی سیفٹی بالکل یہ بچوں کے لیے بھی سیف. سر یہ تو ابھی 15 سے 18 سال تک ہے. بالکل. لیکن ایئر 1 سے لے کے 15 سال تک کا کیا سلسلہ ہے؟ دیکھیں منظور صاحب، جو ویکسین ہے اس کا ابھی بھی تحقیق ہو رہی ہے. جو 15 سے 18 سال کے بچوں کو ویکسین لگائے، ان نیئر فیوچر بچوں کے لیے بھی یہ ویکسین اپروو کیا جائے گا. لیکن چونکہ یہ اسٹیپ وائز ہوتا ہے اور اس کے کافی ریگولیٹری یہ ہوتے ہیں اپروول ضرورت، تو وہ جلدی کیا جائے گا. انشاءاللہ چھوٹے بچوں کے لیے بھی ویکسین اویلیبل ہو جائے گا. ڈاکٹر صاحب، جو مدرس بریسٹ فیڈنگ کرتے ہوں بچوں کی، اگر بچہ کچھ اس طرح کی شکایت میں ہے کہ اسے پاسبلٹی ہے کہ اس طرح کا انفیکشن ہوا ہو، کیا بریسٹ فیڈنگ کرنی چاہیے؟ بریسٹ فیڈنگ کسی بھی صورت میں بند کرنا مناسب نہیں ہے. اگر ہم دیکھیں کہ بریسٹ ملک جو ہے ماں کا دودھ ہے، یہ بالکل اس کو ہم کہیں گے کہ یہ بچے کے لیے آب حیات ہے. پریونشن اگینسٹ مینی ایلمنٹس. بالکل.
ایسا دیکھا گیا ہے کہ ماں کے دودھ میں اینٹی باڈیز اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ وہ انفیکشن سے لڑنے کی طاقت بچے کو دیتی ہیں. اور دوسرا, اگر کوئی ماں انفیکٹڈ بھی ہو, پازیٹیو ہو, تو اس کے دودھ میں ایکٹیو وائرس سیکریٹ نہیں ہوتا, لیکن اینٹی وائرس اینٹی باڈیز سیکریٹ ہوتی ہیں اور انیکٹیویٹڈ وائرس پارٹیکلز ہوتے ہیں جو ایک قسم کا ویکسین دیتے ہیں بچے کو, بالکل ویکسین کا کام کرتے ہیں. اور ویکسین, یہ جو ماں کا دودھ ہے, کسی بھی صورت میں بند کرنا لازمی, یہ مناسب نہیں ہے. لیکن اس میں یہ میں بتانا چاہوں گا کہ جب بھی اگر کوئی ایسا ہو کہ ماں کو کووڈ ہے یا بچے کو کووڈ ہے, اس ٹائم پہ جو دودھ دینے کے ٹائم پہ بالکل احتیاط رکھنا ہے, ماسک پہننا ضروری ہے, جو ماں کو اپنے ہاتھ دھونے ہیں بالکل اچھے سے, دودھ پینے کی جگہ بھی بالکل صاف دھونی ہے, اور کووڈ اپروپریٹ بیہیویئر رکھ کے بچے کو دودھ دینا ہے, اور اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب, چائلڈ امیونائزیشن بچوں کو کن کن بیماریوں سے بچاتا ہے؟ اگر آپ دیکھیں تو جیسے ہمارا نیشنل امیونائزیشن پروگرام ہے, ابھی اراؤنڈ 16 ایسی بیماریاں ہیں جس کے اگینسٹ ویکسین ہم دیتے ہیں. اور جو ہمارا جو منسٹری آف ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر کا جو نیشنل امیونائزیشن پروگرام ہے, اور اس میں جو مشن اندر دھنش ہے, اس میں ہم کوشش کریں جتنے بھی ویکسین ضروری ہیں بچوں کے لیے وہ ابھی سرکاری ہسپتالوں میں مل رہے ہیں بچوں کو. جیسے میں بتاؤں گا, ایٹ برتھ پیدا ہوتے ہی بچوں کو ہم BCG کا ویکسین ڈوز دیتے ہیں, پولیو ویکسین دیتے ہیں, اور ہیپیٹائٹس کے اگینسٹ ویکسین دیتے ہیں. اسی طرح پھر 6 ہفتے پہ, 10 ہفتے پہ اور 14 ہفتے کی عمر پہ ان کو اور ڈوزز دیے جاتے ہیں. پچھلے 2-3 سالوں میں کچھ ایڈیشنز بھی کیے گئے اس میں, جیسے نیوموکوکل ویکسین ہے, جیسے روٹا وائرل ویکسین ہے, اور انجیکٹیبل پولیو ویکسین ہے. اور یہ سارے بچے جو ہیں اس دائرے میں لائے گئے ہیں کہ سب کو یہ ویکسینز مل جائیں, اور وہ لازمی بھی ہیں, بچوں کو سارے ویکسینز ملنے چاہیے. جی, تو مطلب اگر بچوں کو آپ شروع کر دیں یہ ویکسین, یہ والا کووڈ کا ویکسین, تو کوئی انٹرفیرنس نہیں ہوگی ایک دوسرے کے ساتھ؟ بالکل, ویکسینز کا کوئی انٹرفیرنس اس کے ساتھ نہیں ہوگا. جی. اچھا, یہ جو بلڈ پلازما فرسٹ ویو کے دوران کہا گیا تھا کہ بلڈ پلازما بڑا کام آتا ہے, اور اس سلسلے میں اپیلیں بھی ہوئی پہلے فیز کے دوران کہ جو لوگ ریکور ہو گئے ہیں اس سے, ان کے بلڈ سے پلازما لیا جائے, اور ان کی ڈونیشن کے لیے بھی کہا جاتا رہا. لیکن اب بلڈ پلازما کی بات بہت کم سننے میں آ رہی ہے. کیا یہ کم ہو گیا ہے یا اس کے بارے میں بعد میں کچھ اور پتہ چلا؟ نہیں, جو پلازما تھراپی ہے, پلازما ایکسچینج یا پلازما تھراپی جس کو ہم بولتے ہیں, یہ ابھی بھی ایفیکٹو ٹریٹمنٹ ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پلازما ہم نے فرسٹ ویو اور سیکنڈ ویو میں دیا پیشنٹس کو, وہ کافی سیویئرلی ال پیشنٹس تھے, کافی زیادہ بیمار پیشنٹس تھے جن کو اس کی ضرورت پڑی, چونکہ اس ٹائم پہ کوئی ہمارے پاس ایفیکٹو موڈ آف ٹریٹمنٹ نہیں تھا, ویکسین بھی نہیں تھا, ویکسین بھی نہیں تھا. تو اس ٹائم ایسا کیا گیا کہ جو آلریڈی پیشنٹس کووڈ سے متاثر ہو چکے تھے اور ابھی بالکل ٹھیک تھے, ایسا سوچ کے ان کے جسم میں ایسا ہوتا ہے کہ اینٹی باڈیز بن گئی ہوتی ہیں, تو وہی اینٹی باڈیز پلازما کے تھرو نکال کے انفیکٹڈ پیشنٹس کو جب دیتے تھے, اس کو ہم کہتے ہیں پیسو امیونائزیشن. وہ بھی ایک قسم کا امیونائزیشن ہے, لیکن یہ پیسو امیونائزیشن ہے جس میں آلریڈی جو پریپیئرڈ اینٹی باڈیز ہیں وہ دی جاتی ہیں اس پیشنٹ کو جو کووڈ سے متاثر ہے. اور اس سے ہم نے کافی دیکھا کہ پیشنٹ جو کافی بیمار زیادہ تھے, ICU میں تھے, تو ان کو کافی فرق ہوا اس سے. ہمارے یہاں کشمیر میں اس تھیوری کا استعمال ہوا؟ بالکل, سورا میں ہم نے بالکل استعمال کیا ہوا. جی. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو پیڈیاٹرک ICUs ہوتے ہیں, آپ کے بارہمولہ میں پیڈیاٹرک ICUs کی سچویشن کیا ہے, کتنا سالڈ ہے آپ کا انفراسٹرکچر؟ منظور صاحب, یہاں میں آپ کو بتانا چاہوں گا, چونکہ جو ہمارا ادارہ ہے گورنمنٹ میڈیکل کالج بارہمولہ ایک نیا ہسپتال ہے. ہسپتال تو نیا نہیں ہے لیکن ادارہ نیا ہے. یہ ہم نے ٹیک اوور کیا ارسٹوائل ڈسٹرکٹ ہاسپٹل سے. تو پیڈیاٹرکس کا جہاں تک سوال ہے, ہمارے پاس وہاں پہ آلریڈی اسپیشل نیو بورن کیئر یونٹ ایگزسٹنگ ہے جو کہ نیشنل ہیلتھ مشن کے انڈر آتا ہے, اور ہم اس کو چلا رہے ہیں, اس کا پورا تعاون ہمیں ملتا ہے وہاں سے. تو وہ آلریڈی ایگزسٹنگ تھا. تو ابھی ہمارا ہے کہ اپ گریڈ ہو رہا ہے وہ, اور ابھی ہم نے آلریڈی جو ہمارا SNCU جس کو NICU کہتے ہیں, نیونیٹل ICU, تو اس کے لیے ہم نے وینٹیلیٹرز بھی پروکیور کیے ہوئے ہیں اور ہمارا وہ اسٹیبلشڈ ہے. دوسرا جو ہے ان ہاسپٹل پیڈیاٹرک ICU, اس کے لیے بھی ہمارے وینٹیلیٹرز آ چکے ہیں, تو ہمارے وہاں پہ انسٹال بھی ہو چکے ہیں. تو ہمارے یہ فیسلٹی اپ گریڈ ہو گئی ہے. اب جو سوال رہتا ہے کووڈ کا, چونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کووڈ پیشنٹس جنرل پاپولیشن کے ساتھ, جنرل پیشنٹس کے ساتھ مکس ہو جائے, تو کووڈ کے لیے ہم نے سیپریٹ ICU رکھا ہوا ہے, جو کہ ہم نے جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 100 بیڈز ہم نے رکھے ہوئے, اس میں 20 مخصوص ہیں ICU بیڈز. تو اس میں سے 5 ICU بیڈز ہم نے بچوں کے لیے
मुश्किल रखे हुए हैं जो कि कोविड फैसिलिटी के अंदर हैं। डॉक्टर साहब, वो स्पेशलिस्ट एम्बुलेंसेज कुछ हैं, मतलब जिसमें लाइफ सपोर्ट है रहता है हमेशा, इस तरह की एम्बुलेंसेज की तादाद कितनी होगी आपके पास? बिल्कुल, मुझे एग्जैक्ट फिगर पता नहीं है, लेकिन हमारे पास ये क्रिटिकल केयर एम्बुलेंसेज बिल्कुल अवेलेबल हैं, जिसमें हम अगर किसी बच्चे को या किसी पेशेंट को वेंटिलेशन की भी ज़रूरत पड़े, उसमें हमारे पास ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर्स अवेलेबल हैं। और एक तो हॉस्पिटल के पास भी है हमारे, और 108 एम्बुलेंस हेल्पलाइन है, तो उस पर भी हमारे पास ये एम्बुलेंस अवेलेबल। डॉक्टर साहब, ओपीडीज आपने बात किए हुए? बिल्कुल नहीं, ऐसा कहना सही भी नहीं होगा, लेकिन हमने लोगों को ऐसा बताया हुआ है कि ओपीडीज गैर ज़रूरी चीज़ों के लिए हमने टेली कंसल्टेशन शुरू की हुई है, जिसमें बाज़ाब्ता डॉक्टर साहब फ़ोन पे उनकी तकलीफ सुनते हैं और उनको मशवरा देते हैं, लेकिन ऐसे हमने बिल्कुल भी बंद नहीं की हुई है। अगर कोई ओपीडी में आते भी हैं तो उनको ट्रीटमेंट मिलता है। अच्छा, लोग टेली कंसल्टेशन को यूज़ करते हैं? बिल्कुल, जबकि आप मंजूर साहब इस टाइम तो अभी तो इसका ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, तो बिल्कुल लोग पसंद भी करते हैं। और जो कि मैं आपको पर्सनल ये बताऊं एक्सपीरियंस की पहली और दूसरी वेव में तो हमने काफ़ी ट्रीटमेंट किया ऑन फोन ही। अच्छा, गैर ज़रूरी इनके लिए, और लोग पसंद ये भी प्रेफर भी करते हैं, जब कोई ज़्यादा सीरियस चीज़ ना हो तो फ़ोन पे ही उनको ट्रीटमेंट हम देते हैं। लेकिन वो मशवरा उनको फॉलो करना पड़ेगा, और ऐसा भी सोच के चलना है कि अगर कोई बच्चा ज़्यादा सीरियस है, बेहतर है, तो फिजिकल एग्जामिनेशन ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई मामूली इन्फेक्शन है, मामूली कोई है तो नहीं, वो हो गया बच्चों के लिए। एडल्ट्स के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? एडल्ट्स का भी सेम है, लेकिन एडल्ट्स को आप हॉस्पिटल एडमिशन्स के लिए कब कहते हैं, या उनको आप होम आइसोलेशन एडवाइज करते हैं? बिल्कुल, इसमें हमें पहले ये देखना पड़ता है कि पेशेंट को कोविड की कौन सी सीवियरिटी है। तो क्लासिफाई हम क्लिनिकली पेशेंट्स को ऐसे कर लेते हैं, किसी को एसिम्प्टोमेटिक होता है कोविड, कोई होता है माइल्ड केस, कोई मॉडरेट और सीवियर। तो हम जो माइल्ड और एसिम्प्टोमेटिक केसेस हैं उनको हम होम आइसोलेशन के लिए ही बता देते हैं। मॉडरेट केसेस में हम ऐसा देखते हैं कि पेशेंट अस्पताल से कितना दूर है और आ सकता है कि नहीं आ सकता। अगर वो दूर से हैं तो उनको बेहतर है कि एडमिट हो जाएं, और सीवियर केस में हमेशा हॉस्पिटलाइजेशन हम करते हैं। तो खुला दूध फ्रेश, बस फ्रेश नहीं है बेस्ट, पूछो सवाल नया, पूछो अब सेफ है क्या? हाँ, ये नहीं सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से, बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताजा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। ये बिल्कुल पहले डॉक्टर साहब देखेंगे और डॉक्टर साहब डिसाइड करेंगे कि ये किस सिवियरिटी का पेशेंट है, तो इसके भी फिक्स गाइडलाइंस है, क्राइटेरिया है। तो जैसे कि मैं आपको ये बता दूं कि अगर कोई ऐसा पेशेंट है, वो सोचे कि मुझे कोविड है तो मैं किस कैटेगरी में आता हूं, मैं ऐसे आपको बता दूं माइल्ड केसेस वो हो गए जिनको मामूली जुकाम होगा, ठीक है, सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं होगी, और घर में जैसे सैचुरेशन हम देखते हैं वो 93-94% से ज़्यादा होगी रूम एयर में, तो उसको हम क्लासीफाई कर देते हैं कि बिल्कुल ये जी माइल्ड इन्फेक्शन है, तो आप होम आइसोलेशन में भी रह सकते हैं। सिंपल पैरासिटामोल उसको हम देते हैं, या कुछ दवाइयाँ अगर ज़रूरत हो वो। ये ऑक्सीजन लेवल जो आपने 95 का कहा, ये अलार्मिंग किस स्टेज पे बनती है? 90 से बिलो? बिल्कुल, अलार्मिंग 90 से बिलो है, लेकिन अलर्ट होना है हमें 94 से बिलो। डॉक्टर साहब, हमारे पास एक आध मिनट और है, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है सब लोगों के लिए, कि हम जो सैनिटाइजर यूज़ करते हैं दफ्तरों में, बाकी जगहों पर, घर में, कार में, अब इसके बारे में सुना जाए कि ज़्यादातर सैनिटाइजर यूज़ नहीं करना चाहिए, इसके कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स भी हैं, आप क्या कहना चाहिए? वेल, सैनिटाइजर्स जो हैं अच्छे सैनिटाइजर जो अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर्स होते हैं वो काफ़ी सेफ हैं, ठीक है, लेकिन सैनिटाइजर का मैं ये बताऊँगा कि इनका यूज़ जो करना है, प्रॉपर यूज़ कैसे होना है। लेकिन हमें याद रखना है कि सैनिटाइजर किचन में इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि ये काफ़ी फ्लेमेबल होता है, आग भी लग सकती है। तो इसमें क्या करना है कि जब भी यूज़ करें, बच्चों पर यूज़ करना चाहिए। बिल्कुल कर सकते हैं, बच्चों में भी यूज़ कर सकते हैं, तो ऐसे कोई नहीं है। लेकिन कभी ऐसा भी होता है किसी को मतलब एज़मा की तकलीफ होती है, दमे की तकलीफ होती है, इसके जो फ्यूम्स वगैरह उठते हैं किसी को, इससे किसी को बहुत कम फीसद ऐसा है कि जिनको इनसे स्पाज्म हो सकता है या खांसी आ सकती है, अदरवाइज ऐसा कोई इनमें कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं है। डॉक्टर साहब, एक लास्ट एडवाइस जानना चाहूँगा, लोग मास्क यूज़ करते हैं,
everybody uses. कितनी देर में मास्क यूज करना चाहिए? Should we throw it or should we wash it for reuse? Well, ये डिपेंड करता है आपके पास कौन सा मास्क है. तो जो मास्क मैन्युफैक्चरर्स होते हैं उन्होंने बिल्कुल लिखा हुआ होता है ये सिंगल यूज मास्क है कि मल्टीपल यूज मास्क है. काफ़ी मास्क आजकल ऐसे आए हुए हैं जो मल्टी यूज मास्क हैं, धो भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं. जो यूजुअली ट्रिपल लेयर मास्क हम अस्पतालों में इस्तेमाल करते हैं तो वो तो सिंगल यूज मास्क है. दूसरा एक ये वाला मास्क कितने दिन यूज किया जा सकता है, जो आपके पास भी है मेरे पास भी? ये बिल्कुल, इसके लिए अगर ये देखा जाए तो 1 या 2 दिन के लिए आप यूज कर सकते हो. अगर विजिबली कंटेमिनेटेड नहीं हो तो आप 1-2 दिन यूज कर सकते हैं, उसके बाद आप बेहतर है डिस्कार्ड करें. डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए हमारे प्रोग्राम में और अच्छी बातें हमें बताई, लोगों को गाइड किया कि किस तरह से केयर करना चाहिए. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. शुक्रिया मंजूर साहब, शुक्रिया. नाज़रीन, इसके साथ ही हमारा आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है. इजाज़त दीजिए. खुदा हाफिज़.